अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दज्जाल का फितना कुर्ब क़यामत के बदतरीन फितनों में से है, जिसे मगरिब आगे बढ़ाने में बढ़ चढ़ के मुकम्मल हिस्सा ले रहा है। यही वक्त है कि मुसलमान भी इस फितने के बारे में खुद को आगाह करें और पिछली कौमों की तरह सोते न रह जाएं। दोस्तों, दज्जाल खुदाई का दावा करेगा और बज़ाहिर इसके पास तमाम खुदाई इख्तियारात, जैसा कि मुर्दों को ज़िंदा करना, जन्नत और जहन्नम दिखाना, बारिश बरसाना, खुराक और वसाइल पर कंट्रोल और लोगों की हर एक एक्टिविटी पर नज़र रखने की ताकत मौजूद होगी। लेकिन ये सब कुछ नज़र का धोखा होगा ताकि मोमिनों और मुनाफिकों की आजमाइश की जा सके। दज्जाल की आमद से कबल इसके चेले यानी कि सीक्रेट सोसाइटीज़ के लोग इस तमाम खुफिया टेक्नोलॉजी को तैयार करेंगे, पूरी दुनिया को एक हुकूमत के नीचे इकट्ठा करने की कोशिश करेंगे, जिसे ये वन वर्ल्ड ऑर्डर का नाम देते हैं। दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें ताकि आइंदा भी इस तरह की मालूमाती वीडियोस देख सकें। दोस्तों, वन वर्ल्ड ऑर्डर के ज़रिए ये लोग पूरी दुनिया में अपनी हुक्मरानी राइज करके लोगों को अपने मातहत करना चाहते हैं। लोगों को एक आलमी हुकूमत में शामिल करने के लिए ये लोग वैसे तो खुफिया तौर पर बहुत तरीके अपना रहे हैं जिसकी लोगों को खबर तक नहीं, लेकिन इसमें से एक सबसे अहम तरीका होगा एक RFID नामी चिप का। इस चिप को ये इंसानी जिस्म के अंदर दाखिल करके इसकी सोच, इसके जिस्म और इसकी हर एक एक्टिविटी को कंट्रोल कर सकेंगे। दोस्तों, 2014 में एक अमेरिकी फिल्म मेकर डेविड क्रॉली ने ग्रे स्टेट नाम की एक फ़िल्म बनाई, जिसमें दिखाया गया कि ये सीक्रेट सोसाइटीज़ मुस्तकबिल में कैश को ख़त्म करके इंसानों के जिस्म के अंदर एक चिप को फिट करेंगी, जिसे RFID कहते हैं, जिसके बाद तमाम इंसान गवर्नमेंट के लिए सिर्फ एक भेड़ बकरी या मखसूस शनाख्ती नंबर बनकर रह जाएंगे। इस ID की वजह से लोगों को खाने पीने के लिए, लेन देन के लिए, जॉब हासिल करने के लिए इस RFID चिप को इस्तेमाल करना पड़ेगा, जिससे ये हमेशा गवर्नमेंट की नज़रों में रहेंगे। और अगर लोग इस चिप को लेने से इनकार करते हैं तो उन्हें फीमा नामी एक स्पेशल फोर्स के ज़रिए कैद कर लिया जाएगा जब तक कि वो इसे इम्प्लांट ना करवा लें। ये शायद ऐसे लोगों को जान से भी मारा जा सकता है। गवर्नमेंट की नज़र लोगों पे उनके घरों तक आ जाएगी, जिसकी वजह से उनकी प्राइवेसी बिल्कुल ख़त्म होकर रह जाएगी। मज़ीद फिल्म में दिखाया गया कि मुल्क में आमदोरफ्त ख़त्म करके मार्शल लॉ को लगा दिया गया और लोग मजबूर हो जाते हैं खाने के लिए और ज़िंदा रहने के लिए गवर्नमेंट का हुक्म मानने पर, और इस तरह से लोग वन वर्ल्ड गवर्नमेंट का हिस्सा बनने लगते हैं। इस निशान को आप गौर से देखें, ये किस सीक्रेट सोसाइटी का सिंबल है। गर्ज ये कि इस फिल्म में इन सीक्रेट सोसाइटीज़ के तमाम खुफिया एजेंडों को जो कि वो मुस्तकबिल के लिए प्लान कर रही हैं, उन्हें खोल के रख दिया गया। मगर इस फिल्म के रिलीज़ से कुछ महीने पहले ही डेविड क्रॉली की उसकी बीवी और 4 साला बेटी के साथ घर पर पुरअसरार तरीके से लाश मिली। और इस पर भी हैरानगी की बात ये कि बजाय इनकी मौत के केस को इन्वेस्टिगेट करने के, इसको मिस्टीरियस कहकर बंद कर दिया गया और वो फाइल आज तक दोबारा ना खुल सकी। इस फिल्म यानी ग्रे स्टेट का ट्रेलर आज भी YouTube पे मौजूद है, जिसे आप चाहें तो खुद देख सकते हैं। दोस्तों, बाइबल के अंदर इस RFID को मार्क ऑफ द बीस्ट या शैतानी छाप कहकर बयान किया गया है। बाइबल की आखिरी किताब यूहन्ना आर्फ कमाकाशा के अंदर ये कुछ इस अंदाज में बयान हुआ है। और इसने सब छोटे बड़ों, दौलतमंदों, गरीबों, आज़ादों और ग़ुलामों के दाहिने हाथ में या इनके माथे पर एक एक छाप करा दी, ताकि इसके सिवा जिस पर निशान यानी इस हैवान का नाम या इसके नाम का अदद हो और कोई खरीदो फरोख्त ना कर सके। हिकमत का ये मौका है, जो समझ रखता है वो इस हैवान का अदद गिन ले, क्योंकि वो आदमी का अदद है और इसका अदद 666 है। दोस्तों, इस RFID से मुराद रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन है। ये इतने साइज़ के ट्रांसमीटर हैं जितना कि चावल के दाने का साइज़ होता है, और इसके अंदर कोई बैटरी मौजूद नहीं होती। जबकि एक ट्रांसमीटर जिसके अंदर बैटरी मौजूद हो उसे रीडर कहते हैं। ये RFID को एक सिग्नल भेजता है, तो बदले में RFID रीडर को एक कोड भेजती है, जिसमें शख्स या चीज़ के मुतल्लिक तमाम इंफॉर्मेशन मौजूद होती है और इसकी शनाख्त बआसानी हो जाती है। ये RFID इंसानी नंबर प्लेट का काम करेंगी। जैसे फ़िल वक्त तक हमारे लिए शनाख्ती कार्ड की मौजूदगी इंतहाई ज़रूरी है, बिल्कुल इसी तरह मुस्तकबिल में RFID इंसानों की शनाख्त के लिए इस्तेमाल होगी। CT स्कैन की मदद से इसे इंसानी जिस्म में दाखिल करना तो आसान है, मगर निकालना इंतहाई मुश्किल और ख़तरनाक है, क्योंकि अगर इसे हाथ की बजाय गर्दन के अंदर रखा जाए तो ये RFID किसी रिमोट की तरह रीडर की मदद से या सैटेलाइट की मदद से कंट्रोल करके इंसान को हमेशा के लिए या तो मफलूज कर सकता है या इसकी जान भी ले सकता है।
اور جو بھی شخص گورنمنٹ کی بات نہیں مانے گا اس کے ساتھ ایسا ہی کیا جائے گا، اور کئی ممالک میں اس کی امپلانٹیشن 2020 سے شروع بھی ہو چکی ہے۔ دوستو 2016 میں برطانیہ یعنی انگلینڈ کی پارلیمنٹ کے اندر سنوپرز چارٹر کے نام کا ایک قانون پاس ہو چکا ہے۔ سنوپرز کا مطلب ہے جھانکنے والا۔ اس قانون کے تحت ہر شہری کی ذاتی معلومات، موبائل ڈیٹا، سوشل میڈیا کی تمام ایکٹیویٹیز، اس شخص کا اٹھنا بیٹھنا، کس سے ملتا ہے، کس سے بات کرتا ہے، اس کا یہ تمام ڈیٹا گورنمنٹ اپنے پاس اس کو بتائے بنا جب چاہے جہاں چاہے سیو کر سکتی ہے۔ حالانکہ یہ کام پہلے بھی کافی عرصے سے ہو رہا تھا، مگر اب اس کو قانونی حیثیت بھی مل چکی ہے۔ اس قانون کے خلاف جو بھی شخص آواز اٹھانے کی جرات کرے گا اسے بھی امپریزنمنٹ فار پبلک پروٹیکشن نامی ایک قانون کے تحت عوام کے لیے خطرہ سمجھ کر کسی بھی وقت جیل کے اندر بھجوا دیا جائے گا، جسے چھوڑنے کا فیصلہ حکومتی بورڈ کرے گا۔ اور یہ قانون 2005 کے اندر برطانیہ کی پارلیمنٹ میں مشترکہ طور پر پاس کیا گیا۔ اب بات آتی ہے کہ اس قدر زیادہ ڈیٹا آخر سیو کہاں کیا جائے گا۔ تو دوستو پیلنٹیئر ٹیکنالوجی کے نام سے امریکہ میں پہلے سے ایک ادارہ کیلیفورنیا کے اندر موجود ہے جسے بگ برین کا نام بھی دیا گیا ہے۔ یہ سب ڈیٹا اسی جگہ سیو کیا جائے گا۔ پیلنٹیئر کا مطلب ہے ایسی چیز جو بہت دور سے دیکھ سکے۔ یہ سب کچھ اس لیے کیا جا رہا ہے تاکہ ون ورلڈ آرڈر کی تیاری کی جا سکے اور لوگوں کو اس ایک حکومت کے لیے تیار کیا جا سکے۔ دوستو ون ورلڈ آرڈر کا مطلب ہی یہی ہے کہ ہر شخص پر ریاست کا مکمل کنٹرول ہونا، اور اس چیز کا مکمل نقشہ تو یہ لوگ تیار کر ہی چکے ہیں۔ لوگوں کے اندر یہ چپ امپلانٹ کرنے کے منصوبے کو ID 2020 کا نام دیا گیا ہے، جو کہ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ 2020 سے کئی امریکی کمپنیاں اپنے امپلائیز کے جسم کے اندر یہ چپ امپلانٹ کر بھی چکے ہیں، جسے ایک یہودی زیونسٹ راک فیلر فاؤنڈیشن اور مائکروسافٹ کے بانی بل گیٹس اور اس کی بیوی لنڈا فاؤنڈیشن فنڈ کر رہی ہے۔ بلکہ اس کے ساتھ گیوی نام کا ایک الائنس بھی شامل ہے جسے دی گلوبل الائنس فار ویکسین اینڈ امیونائزیشن بھی کہتے ہیں۔ مزید اس کے اندر یہودی راک فیلر خاندان کے ساتھ ساتھ یورپی ممالک، عالمی ادارہ صحت، ورلڈ بینک اور یونیسیف جیسے تمام یہودی ادارے اس ایجنڈے کو لے کر چل رہے ہیں، جن کا مقصد ہے کہ علاج کے نام پر ایک ایسی ویکسین کو تیار کیا جائے کہ اس ویکسین کے ذریعے انسانوں کے اندر اس RFID چپ کو داخل کیا جائے اور کسی بھی شخص کو اس کی خبر تک نہ ہو۔ یہ ایجنڈا پہلے تو ناممکن نظر آ رہا تھا، مگر 2020 میں کرونا آنے کے بعد ہم سب نے دیکھا کہ کیسے ویکسین کو لازم قرار دے دیا گیا۔ اس کے بغیر نہ آپ کام پہ جا سکتے ہیں، نہ دکانوں میں کچھ خریدنے جا سکتے ہیں۔ ڈاکٹر جان کالیمن جو کہ ایک مشہور ریسرچر ہیں، اپنی ایک مشہور کتاب کانسپائریسی ہیرارکی کے اندر کچھ اس طرح سے لکھتے ہیں کہ ہر شخص کو یہ چپ لگا کر ایک حکومت کا حصہ بنا دیا جائے گا جسے ون ورلڈ آرڈر کہتے ہیں۔ اس شخص کی اوقات بھیڑ بکری سے زیادہ کچھ نہیں ہوگی اور گورنمنٹ کی خفیہ ایجنسی انہیں کنٹرول کرے گی۔ عالمی معاشی انتظام حکمران طبقے کے کنٹرول میں ہوگا، جو لوگوں کو صرف اتنی خوراک اور وسائل فراہم کریں گے کہ لوگ صرف زندہ رہ سکیں۔ تمام دولت 300 فری میسنری کے بڑوں کو دے دی جائے گی اور ہر شخص اپنی زندگی بچانے کے لیے انہی کا محتاج ہوگا۔ جو اس چپ کا انکار کرے گا اسے شدید ذہنی اذیت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس کے کریڈٹ کارڈ بند کر دیے جائیں گے، وہ نہ کچھ خرید پائے گا اور نہ ہی کچھ کما پائے گا۔ اسے فیما کی اسپیشل جیلوں کے اندر قید کر دیا جائے گا۔ دوستو یہ ویڈیو سننے کے بعد مجھے امید ہے کہ آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ دجال کے یہ چیلے کس قدر خطرناک، ہوشیار اور طاقتور ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی ایسی چالوں اور فتنوں سے حفاظت فرمائے، مگر اللہ تعالیٰ بھی اس قوم کی مدد تب تک نہیں کرتا جب تک وہ اپنی مدد آپ نہ کریں۔ اس لیے جتنا ممکن ہو اپنے اعمال درست کرنے کی کوشش کریں تاکہ ہماری آنکھ ایسے فتنوں کو پہچاننے کے قابل ہو سکے۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔